अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, टेक सिटी चैनल में आप लोगों को वेलकम। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम सैम फर्मवेयर टूल का जो न्यू वर्जन आया है V2, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। V2.0 ये मैंने नेट से डाउनलोड करके इस वक्त आपको इंस्टॉल करके मैं चेक करवा रहा हूँ। ठीक है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। इसमें क्या नई चीज़ें आई हैं, क्या नई अपडेट है, ये देख लें। कितना फ़ायदा आप इससे उठा सकते हैं ये भी देख लेते हैं। ठीक है, और इसमें एक एक मॉडल को प्रैक्टिकली ऑपरेट करके इंशाल्लाह जो मुझे टाइम मिला मैं आपको चेक करवाता जाऊंगा कि किस तरीके से आपने इसको यूज़ करना है। यानी विदाउट डोंगल डिवाइस के काफ़ी सारा काम अब करना पॉसिबल हो गया है आपके पास अगर ये है। फ़िलहाल अभी तक तो ये टूल फ्री है, लेकिन अब इन्होंने लॉगिन आईडी सिस्टम दे दिया। मुझे शक है कि फ्यूचर में शायद ये भी पेड में ना हो जाए, बट जब होगा तब देखा जाएगा। फ़िलहाल तो फ्री में एंजॉय करें। तो ये देख लें, ये सैम फर्मवेयर टूल को डाउनलोड करके मैंने इंस्टॉल कर दिया है और इसको अब हम रन करेंगे। तो कुछ स्टूडेंट का शिकायत थी कि जी ये रन नहीं हो रहा, तो असल में नई अपडेट आ गई है, तो अब आपको न्यू सेटअप ही करना पड़ेगा। पुराना सेटअप अब आपका रन नहीं हो सकेगा। तो ये देखें, ये सैम फर्मवेयर ऑल इन वन जो है मोहम्मद सालेह का डिज़ाइन करदा। तो इसको अब हम रन करते हैं। तो ये देखें, इस तरह का इसका इंटरफेस आएगा। तो ये इन्होंने अब सैमसंग का एक टैब, अब आप सैमसंग के फ़ोन की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, यहाँ से डाउनलोडिंग मोड पे ले जा सकते हैं। इवन कि फ्लैशिंग भी अब आप कर सकते हैं, विदाउट डाटा लॉस भी कर सकते हैं, डाउनलोडिंग मोड से बाहर भी निकल सकते हैं। फ्लैशिंग का सारा सिस्टम है। और ये इन्होंने FRP का दे दिया है कि अगर आपके पास सैमसंग का फ़ोन एंड्रॉयड 5.6 वाला है तो इनमें से कोई भी मॉडल, ये देखें काफ़ी बड़ी लिस्ट है, इनमें से किसी भी मॉडल को आप डाउनलोडिंग मोड पे कनेक्ट करके 1 क्लिक पे गूगल अकाउंट इनका हटा सकते हैं। देखिए, काफ़ी सारे मॉडल्स इसमें J सीरीज़ के भी हैं, S सीरीज़ के भी हैं। तो ये अब जो फ़ोन आते हैं मैं साथ साथ आपको चेक करवाऊँगा। इसके अलावा ये देखें, ये जो एंड्रॉयड 8 10 11 है, ठीक है, टेस्ट पॉइंट वाले फ़ोन, ये मीडिया टेक में सैमसंग के, तो इनको भी आप कर सकते हैं FRP टेस्ट पॉइंट पे। ठीक है, टेस्ट पॉइंट आपको गूगल से सर्च करना पड़ेगा। इसके अलावा एंड्रॉयड, इसमें ये देखें जो नए मॉडल्स हैं ये सारे डेफिनेटली, तो इनको आप क्वालकॉम CPU के साथ होंगे ये फ़ोन। और ये जो नीचे है एंड्रॉयड 9 10 11 EDL, ये भी काफ़ी सारे फ़ोन, आप इनको भी टेस्ट पॉइंट के ऊपर इन पे काम कर सकते हैं। ठीक है, FRP का बटन है। कैसे करना है इंशाल्लाह जो टाइम मिला मैं वीडियो के ज़रिए आपको बताता जाऊँगा किस तरीके से आपने इसको ऑपरेट करना है। ठीक है, इसके बाद देखें जो नेक्स्ट टैब है मीडिया टेक यानी MTK का, तो इसमें भी अब आप मीडिया टेक के नए फ़ोन्स की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। ठीक है, टेस्ट पॉइंट के ऊपर आप इनको फॉर्मेट कर सकते हैं, FRP हटा सकते हैं, स्क्रीन लॉक हटा सकते हैं। ये काफ़ी सारा अच्छा फ़ीचर इन्होंने दे दिया है। इसके अलावा GPT पार्टीशन इंफॉर्मेशन रीड कर सकते हैं और यहाँ से आप ये काफ़ी सारे ब्रांड्स हैं, ब्रांड वाइज भी इनको फॉर्मेट वगैरह करवाना या इस तरह का, ये काफ़ी सारा इन्होंने कुछ ब्रांड्स इन्होंने नीचे मेंशन किए हुए हैं। ओप्पो रियलमी के काफ़ी सारे मॉडल्स हैं, तो इनको भी इंशाल्लाह फ्यूचर में देखेंगे किस तरीके से ऑपरेट किया जाएगा, कैसे हमने ये सारा काम करना है। तो आगे चलते हैं जी। नेक्स्ट देखें तो ये सारा, इसके बाद क्वालकॉम का टैब आ जाएगा। ठीक है, मीडिया टेक के अंदर ये सारी चीज़ें इन्होंने दी हुई हैं, ये आप टाइम निकाल के खुद एक्सप्लोर कर लीजिएगा। ठीक है, कुछ मॉडल वगैरह मैं सॉर्टिंग करके आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, ये यूज़र डाटा FRP वगैरह ये सारे का सारा जो है हटाया जा सकता है। ठीक है, तो इसके बाद देखें क्वालकॉम टैब पे आते हैं। तो क्वालकॉम के फ़ोन की भी यहाँ पे इन्होंने FRP और बाकी सारा स्क्रीन अनलॉकिंग टेस्ट पॉइंट EDL मोड के ऊपर दिया हुआ है। ठीक है, बाईपास FRP, सैमसंग के फ़ोन को FRP बाईपास करने के लिए हमें सैमसंग अकाउंट या जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है वो सारी चीज़ें यहाँ पे इंटरनेट एक्सेस के लिए दिया हुआ है। और इस तरीके से एंड्रॉयड टूल्स में आपको मिल जाएगा ADP मोड पे आप क्या क्या चीज़ें चेक कर सकते हैं, फास्ट बूट मोड पे क्या क्या कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाती हैं। ठीक है, इसके बाद देखें ये यूज़र नेम पासवर्ड, मुझे लगता है फ्यूचर में शायद इस एप्लीकेशन को भी पेड करेंगे। और आगे देख लें सेटिंग्स। और नेक्स्ट अगर सपोर्ट पे आते हैं तो ये देखें यहाँ पे जिन सैमसंग के मॉडल्स का सॉफ्टवेयर अगर आपने डाउनलोड करना है तो ये देख लें, सपोर्ट पे आकर इस मेन्यू पे आप किसी भी फ़ोन का सॉफ्टवेयर भी डाउनलोड कर सकेंगे। और जिस साइट पे ये आपको रेफ़र करेगा उस साइट में आपको पता होना चाहिए कि जो फ्री यूज़र होता है वो एक दिन में एक ही मॉडल का सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकेगा। ठीक है, तो ये देखें, ये साथ साथ आपको बताएगा भी कि जिस फ़ोन की आप फ़ाइल डाउनलोड करना चाह रहे हैं उसकी एक फ़ाइल आएगी या 4 फ़ाइल आएगी, उसकी कम्बिनेशन है या नहीं है, कितने GB MB की फ़ाइल है, फर्मवेयर की लिस्ट वगैरह चेक करना चाहें तो देख लें। आलमोस्ट तकरीबन नए जितने मॉडल अभी चल रहे हैं A सीरीज़ में, J सीरीज़ में, वो सारे इस वक्त लिस्टेड हैं, इसके अंदर मौजूद हैं।
تو ان ماڈلوں کا سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کرنا بھی اب آپ کے لیے یعنی کافی آسان ہو گیا ہے. اس کے ذریعے آپ آسانی سے کر سکتے ہیں سیم فرم ویئر ٹول کے ذریعے. اور تقریباً دیکھ لیں میں ایکسپلور کر کے ماڈل سارے آپ کو دکھاتا جا رہا ہوں. آلموسٹ جو کرنٹلی ماڈل ابھی چل رہے ہیں وہ سارے تقریباً موجود ہیں یہاں پر. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ دیکھیں یہ آپ فرم ویئر کی لسٹ چیک کر سکیں گے کہ کون کون سے سافٹ ویئر اس ماڈل کے لیے سوٹیبل ہیں. ان کو کنٹری وائز کیا جا سکتا ہے. یہ دیکھ لیں کنٹری وائز بائنری کوڈ کے حساب سے یہ لسٹ اوپن ہونا شروع ہو گئی ہے. یہاں سے آپ نے جس بائنری کا سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کرنا ہے وہ کلک کر کے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ڈاؤن لوڈنگ سپیڈ بھی اچھی ہے. اگر آپ کی انٹرنیٹ کی سپیڈ اچھی ہے تو آرام سے آپ ڈاؤن لوڈنگ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ دیکھ لیں یہ بائنری کے حساب سے آپ یہاں سے جیسے ZCX میں ہم چیک کرتے ہیں بائنری کوڈ، ایسے یہاں پہ بھی آپ کو بائنری کوڈ، اینڈرائڈ ورژن اور سافٹ ویئر کا پورا سائز بتایا جا رہا ہے، اور یہیں سے کلک کر کے ان کو ڈاؤن لوڈ بھی کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. یہ دیکھ لیں یہ ڈاؤن لوڈنگ کا آپشن، فائل کا سائز وغیرہ جو ہے سارا اس نے شو کر دیا ہے. تو اس کے اوپر بھی ڈیٹیل سے انشاءاللہ آگے پریکٹیکلی کسی فون پہ ہم کر کے چیک کریں گے. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈنگ کے لیے آپشن لنکس وغیرہ دیے جا رہے ہیں. یہاں سے آپ اس کی ڈاؤن لوڈنگ بھی سامسنگ کے فونز کی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. لیٹسٹ فرم ویئر چیک کرنا چاہتے ہیں ڈفرینٹ کنٹری وائز، ریجن وائز کہ کس کنٹری میں کون سا سافٹ ویئر ریکومینڈڈ ہے، تو وہ بھی آپ یہاں سے چیک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ ساری ڈیٹیلز ماڈل کے حساب سے کوئی فون اگر آپ نے کنیکٹ کیا ہوا ہے تو اس میں جو سب سے مزے کی چیز ہے وہ آپ کو بتا دے رہا ہے ڈاؤن لوڈنگ سے پہلے ہی کہ یہ جو فون کا سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ ہو کر آ رہا ہے وہ سنگل فائل ہے یا 4 فائلیں ہیں. ٹھیک ہے. عام ہمارے اسٹوڈنٹ کا کویسچن یہ ہوتا ہے یہ فائل جو ڈاؤن لوڈ ہو کے آئے گی کیسے پتہ چلے گا کہ ایک فائل ہے یا 4 ہے. تو ڈیفینیٹلی ڈاؤن لوڈنگ کے بعد ہی پتہ چلتا ہے. اتنی محنت سے ہم ڈاؤن لوڈ کر لیں ہمیں 4 فائلوں کی ضرورت اور ملی ایک تو فائدہ تو نہ ہوا. تو اس میں یہ کہ آپ کو ڈاؤن لوڈنگ سے پہلے ہی پتہ چل جائے گا. یہ دیکھیں انٹرنیٹ کی سپیڈ بھی آپ کو یہ بتائے گا، اور یہ ڈاؤن لوڈنگ کا طریقہ کار ہے سامسنگ کی فائلیں اگر آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے سیم فرم ویئر ٹول سے. ٹھیک ہے. یہ ایک کام ہو گیا. اس کے بعد دیکھیں تو نیکسٹ اس میں جو ٹیب بنا ہوا ہے وہ ایپل IPSW کا ہے، یعنی آئی فون جو ہیں جتنے بھی ایپل ڈیوائسز ان کا بھی سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. یہ دیکھ لیں یہ پوری لسٹ ہے یہاں پہ. آپ ایپل کی کسی بھی، اور انہوں سارٹنگ بھی الگ الگ کی ہوئی ہے CDMA GSM، کہ اگر آپ کو iOS ورژن کسی فون کا نہیں سمجھ آتا کہ یہ کس ورژن پہ فلیش ہوگا تو آپ سمپلی یہاں سے اپنا ماڈل چوز کریں. اس کے لیے جو بھی لیٹسٹ iOS ہوگا وہ خود بخود فلٹر ہو کے سامنے آ جائے گا اور اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تو یہاں سے اب آئی فون، آئی پیڈ، ایون کہ میک بک وغیرہ کا بھی انہوں نے سافٹ ویئر دے دیا ہے، یعنی لنکس دے دیے ہیں تو آپ ڈاؤن لوڈ کر سکیں گے. تو یہ دیکھیں یہ میں نے آئی فون کا ایک سافٹ ویئر ماڈل جو ہے وہ چوز کیا ہے. تو اب اس کی فائل ڈاؤن لوڈنگ کا آپشن جو ہے ہمارے سامنے آ گیا ہے. ٹھیک ہے. آئی فون اس کا کوڈ اور ماڈل نمبر کیا ہے یہ سارے کا سارا آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس طریقے سے دیکھیں آئی فون کا جو ہے سافٹ ویئر اور ماڈل وائز آئی پیڈ، آئی پاڈ کا بھی آپ سافٹ ویئر وغیرہ ماڈل کے حساب سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. کافی آسانی ہے اس میں. ٹھیک ہے. میک بک کا بھی سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ آپ کو ٹولز اینڈ USB ڈرائیورز ملیں گے. ایپل کو ڈیل کرنے کے لیے آپ کو پتہ ہے iTunes 3 ٹولز چاہیے ہوتا ہے. سامسنگ کے لیے ہمیں آرڈن چاہیے ہوتا ہے. سامسنگ USB ڈرائیورز چاہیے ہوتے ہیں. یہ آپ سارا یہاں سے ڈفرنٹ ورژنز دیے ہوئے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. چائنیز فون کو ہینڈل کرنے کے لیے جو USB ڈرائیورز الگ الگ ہوتے ہیں، میڈیا ٹیک کا، SPD کا، کوالکام کا، وہ سارے ڈرائیورز وغیرہ بھی یہاں پر دیے ہوئے ہیں. تو انشاءاللہ ٹائم ملا تو میں سارے ڈرائیور آپ کو ڈاؤن لوڈ کر کے انسٹال کر کے بھی چیک کروا دوں گا. اس کی ویسے تو آلریڈی ویڈیوز وغیرہ میں نے لگائی ہوئی ہیں، وہاں سے بھی آپ فالو کر سکتے ہیں. تو اسٹوڈنٹ یہ ایک فری ٹول ہے، اس کو انجوائے کریں، فائدہ اٹھائیں، جتنا زیادہ یوز کر سکتے ہیں آپ. فری ہے، جب ID لگے گی تب دیکھا جائے گا. تو اس ویڈیو میں یہی آپ کو اویئر کرنا تھا کہ سیم فرم ویئر ٹول کا جو نیو سیٹ اپ ہے اس کے اندر کچھ ایڈیشن کر دیا گیا ہے کہ یہ آپ چیک کر لیں. تو اس ویڈیو میں اتنے ہی رکھتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر انشاءاللہ تعالی حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.